अस्सलाम वालेकुम जनाब। आज वीडियो के आगाज़ में आप तमाम देखने वालों से एक सवाल है कि कौन कौन ड्रामा देख रहा है कभी मैं कभी तुम, जिसमें फ़हद मुस्तफ़ा ने कम बैक किया है। आपने कमेंट सेक्शन में बताना है और आप सोच रहे होंगे कि मैं इस ड्रामा पे आखिर वीडियो क्यों बना रही हूँ, तो उसकी वजह भी आपको बताती हूँ। लेकिन पहले ये बता दूँ कि मैं भी सोच रही हूँ कि इस ड्रामे को देखा जाए, सिर्फ इंतज़ार कर रही हूँ कि मज़ीद किस्तें आ जाएँ ताकि ज़रा इंतज़ार के बगैर उसको फ़्लो के साथ देख लिया जाए। तो ये ड्रामा बड़ा ही हिट हो गया है। फ़हद मुस्तफ़ा का कम बैक, उनकी अदाकारी आपको पता ही है कि कितनी खूबसूरत है। हानिया आमिर हैं, उस पर फिर जब मैं ड्रामा देखूंगी तो डिटेल में बात करूंगी। अभी एक कंट्रोवर्सी पर बात करते हैं। एक साहब ने एक पोस्ट लगाई अपने पर्सनल अकाउंट से, सैफ़ी उनका नाम है, उनका पूरा नाम है सैफ़ी सुमरो, वो आर्टिस्ट हैं। वो ये कहते हैं कि जो ड्रामा है इसकी एपिसोड नंबर 17 के अंदर जो पेंटिंग्स लगाई गई हैं वो पेंटिंग्स दरअसल मेरी हैं, और साथ ही उन्होंने वो स्क्रीनशॉट भी शेयर किया है जो उस ड्रामे के दौरान लिया गया है, जिसमें बड़ी खूबसूरत सी पेंटिंग्स देखी जा सकती हैं। सैफ़ी कहते हैं कि 2017 में एक एग्ज़िबिशन हुई थी कराची फ्रेयर हॉल में। अब कराची में रहने वाले फ्रेयर हॉल को जानते हैं, बड़ी खूबसूरत प्यारी बिल्डिंग है, वहाँ पर अक्सर एग्ज़िबिशंस होती रहती हैं। मैं भी काफ़ी एग्ज़िबिशंस अटेंड कर चुकी हूँ। लेकिन वो कहते हैं कि मेरी ये पेंटिंग्स मुझे वापस नहीं मिली थी। ये मेरा थीसिस वर्क था यूनिवर्सिटी ऑफ सिंध की तरफ से, मैं फ़ाइन आर्ट्स का स्टूडेंट था। बड़ी मेहनत से मैंने पेंटिंग्स तैयार की थी। मुझे ये बताया गया कि मेरी पेंटिंग्स गायब हो गई हैं, यानी चोरी हो गई हैं। अच्छा, मैंने कुछ अर्सा तलाश जारी रखी, लेकिन उसके बाद मैं खामोश हो गया कि हो सकता है कोई चोरी हो गई हो, पेंटिंग्स गायब हो गई हो। ज़ाहिर है वहाँ काम करने वाले इंतज़ामिया भी तो इंसान ही हैं। लेकिन कुछ साल अब गुजरे हैं, यानी 17 से 24 आ गया, तो मैं ये ड्रामा देख रहा था जिसमें मुझे ये पेंटिंग्स लगी हुई नज़र आई। मैंने सोचा कि इस बारे में बात की जाए और ये पेंटिंग्स या तो मुझे दी जाएं या इसका मुआवजा मुझे दिया जाए, या बताया जाए कि मेरी पेंटिंग्स के साथ हुआ क्या, क्योंकि मेरी एग्जैक्ट पेंटिंग्स कैसे इस ड्रामे में हो सकती हैं, कैसे एक सीन में उनको इस्तेमाल किया जा सकता है। और ये ड्रामा चल रहा है ARY पर, आप तमाम लोगों को पता होगा। तो उसके बाद वो कहते हैं कि मैंने वॉइस ऑफ कस्टमर, जो कि एक फेसबुक के ऊपर पेज भी मौजूद है, वहाँ पर पहले पोस्ट लगाई थी जब मैंने देखा कि मेरी पेंटिंग्स को ड्रामा में इस्तेमाल किया गया है। उस पोस्ट को हटवा दिया गया, यानी एडमिन्स की जानिब से उस पोस्ट को डिलीट कर दिया गया ताकि मेरी आवाज़ आगे लोगों तक ना पहुंच सके। और ये बड़ी ही ज़्यादती है एक आर्टिस्ट के साथ, बहुत बुरा सलूक है मेरे साथ, मुझे इंसाफ दिलाया जाए। उसके बाद अब मैं मजबूर होकर अपनी पर्सनल पोस्ट के ऊपर ये चीज़ लगा रहा हूँ ताकि मेरी मदद की जाए। अब इस पोस्ट को देखने के बाद लोगों ने मिले जुले कमेंट्स किए हैं। एक बच्चा है जिसने पेंटिंग के साथ अपनी तस्वीर भी शेयर की, और वो कहता है कि मैं आई विटनेस हूँ, मैंने 2017 में ये नुमाइश अटेंड की थी, वहाँ पर इन्हीं तस्वीर के साथ मेरी फ़ोटो भी है। उसने फ़ोटो भी लगाई है और उसका नाम है बिलावल ने ये फ़ोटो लगाई है, और उसने कहा है कि मैंने सब कुछ देखा था और बड़ी खूबसूरत ये पेंटिंग्स थी, मैंने तस्वीर भी ली थी और कमेंट सेक्शन में उसने तस्वीर भी लगाई। बहुत से लोगों ने मुख्तलिफ़ तरह के मशवरे दिए हैं। कुछ ने कहा है कि ये तो जहाँ नुमाइश होती है ये लोग तो चोर हैं। कुछ लोगों का ये कहना है कि आप ARY से बात करें। कोई कह रहा है कि आप स्ट्राइक भिजवा दें, आपकी इजाज़त के बगैर ये चीज़ें इस्तेमाल कैसे हो सकती हैं, ये चोरी कैसे हो सकती है। तो ये एक बड़ी अलार्मिंग सी बात है, क्योंकि बहुत से आर्टिस्ट हैं। फ्रेयर हॉल एक मशहूर मारूफ जगह है जहाँ पर मुख्तलिफ़ तरह की एग्जीबिशंस होती हैं, सेमिनार और कॉन्फ्रेंसेस भी होते हैं, बड़ी रिप्यूटेड जगह है। वहाँ पर ऐसा हो जाना बाकी आर्टिस्ट के लिए भी लम्हा फ़िक्रिया हो सकता है। अब ये जो साहब हैं सैफ़ी सुमरो, आप सोचें कि एक पेंटर है, वो एक आइडिया को कंसीव करता है, उसको फिर कैनवस पर उतारता है, उस पर बड़ी मेहनत करता है। जैसे किसी इंसान के लिए उसका बच्चा बहुत कीमती और प्यारा होता है ना, आर्टिस्ट के लिए उसकी क्रिएशन बहुत कीमती और प्यारी होती है। उसके साथ ये हो जाना बड़ी ही ज़्यादती की बात है। आज मैं अपने प्लेटफॉर्म के ज़रिए से ये साहब जो हैं सैफ़ी सुमरो, उनके लिए आवाज़ भी उठा रही हूँ। आप तमाम ख़वातीनों हज़रात से भी ये बात कि सोशल मीडिया पर इसको आप ज़रूर हाईलाइट करें, इस पर बात करें। हो सकता है कि इन पेंटिंग्स का मुआवजा सैफ़ी को मिल जाए, क्योंकि आर्टिस्ट लोग जो होते हैं वो अपने आर्ट के ज़रिए से ही तो आप अपना रिस्क कमा रहे होते हैं, वहीं से तो वो पैसे कमाते हैं। उनके साथ उनके आर्ट की चोरी हो जाना, समझे, उनके ज़रिए रोज़गार पर बहुत बड़ा डेंट पड़ जाता है। वो और क्या कर सकते हैं। अब ये तो मेरी समझ से भी बाहर है कि आखिर ये हुआ कैसे। ये ज़ाहिरी बात है इंतज़ामिया पर पूरी ज़िम्मेदारी जाती है। ये नोट किया जाए कि उस वक्त कौन मुंतज़मीन थे जिन्होंने इस नुमाइश को कराया,
اور اس میں سے کتنے آرٹسٹ اس میں شامل تھے, کسی اور کی پینٹنگ تو غائب نہیں ہے, پھر ان کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے. اب یہ جو سیفی ہیں یہ تو میں کہتی ہوں کہ خوش قسمت ہے ایک طرح سے کہ انہوں نے ایک مشہور و معروف ڈرامہ دیکھا اور اس کے اندر اپنی پینٹنگز کو اسپاٹ کر لیا. بہت سے ایسے لوگ جن کے ساتھ ایسا کچھ ہو جاتا ہوگا وہ کیا کرتے ہوں گے, اور ہو سکتا ہے کہ اس پوسٹ کے بعد بہت سے اور لوگ بھی سامنے آئیں جو کہیں کہ جی ہماری بھی پینٹنگز غائب ہوئی تھیں. تو سندھ حکومت کو بیچارے آرٹسٹ جو ہیں, محنت کرنے والے, ان کا بھی خیال رکھنا چاہیے کہ کس طرح سے وہ دن رات محنت کر کے کوئی بھی چیز کریٹ کرتے ہیں اور وہ غائب ہو جاتی ہے. اس پر قانونی کارروائی بھی ہونی چاہیے, اور ARY کا بھی سیٹ موجود ہوگا. اگر نہیں بھی ہوگا تو ظاہر ہے جس ٹیم نے اس کو شوٹ کیا, ریکارڈ کیا, پراپس کے طور پر جو چیزیں استعمال ہوئیں اس میں یہ پینٹنگز بھی شامل ہیں. یا بعض اوقات ہوتا یہ ہے کہ مختلف گھروں میں ریکارڈنگ کی جاتی ہے. اگر جو لوگ شوبز انڈسٹری سے تعلق رکھتے ہیں یا نیوز انڈسٹری سے, یا ان کو پتہ ہوتا ہے کہ کوئی گھر ہائر کر لیا جاتا ہے, وہ گھر ویسے ہی سجایا ہوتا ہے, وہاں پر جا کر آرٹسٹ اپنے پرفارمنس دیتے ہیں اور ڈرامے کی ریکارڈنگ ہو جاتی ہے, تو اس گھر کا پتہ لگایا جائے. اگر وہ پینٹنگ وہاں پر موجود ہے تو گھر والوں سے پوچھا جائے کہ وہ پینٹنگ انہوں نے کہاں سے لی, کتنے کی خریدی, کس نے دی. یا بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے اگر آپ آرٹس کونسل کراچی یا لاہور جانے کا آپ کا اتفاق ہو, جیسے کہ میں بہت مرتبہ جا چکی ہوں, تو آپ کو تحفتاً بھی بہت سی پینٹنگز دی جاتی ہیں جو مختلف آرٹسٹ کی ہوتی ہیں. تو اب تو میرے ذہن میں یہ بھی سوال آ رہا ہے کہ کیا ان آرٹسٹ کو بھی پیمنٹ ہوتی ہے یا نہیں ہوتی, یا ان کی بھی ایگزیبیشن کے نتیجے میں جو تصاویر ہیں ان کو چرا لیا جاتا ہے اور آگے بیچ کے پیسے اپنی جیب میں ڈال دیے جاتے ہیں, اور آرٹسٹ بیچارہ حیران و پریشان گھومتا رہتا ہے اور اپنی پینٹنگز اور اپنے آرٹ کی تلاش کرتا رہتا ہے. اب یہ سرکاری ادارے ہیں, اگر آپ دیکھیں فریئر ہال بھی کراچی کی انتظامیہ کے تحت چلتا ہے, اسی طرح سے جو آرٹس کونسل ہے لاہور میں ہو یا کراچی میں موجود ہو وہ بھی سرکاری ادارہ ہے, اس میں اسی طرح سے چیزیں ہوتی ہیں اور کبھی سامنے آ جاتی ہے کبھی نہیں سامنے آتی. لیکن سیفی نے بڑی کریج دکھائی جو اس معاملے کو ہائی لائٹ کیا, جس کے بعد لوگوں نے بہت زیادہ سپورٹ کیا. اور اگر آپ کامنٹ سیکشن میں جا کر دیکھیں اب لوگ کر کیا رہے ہیں, وہ جو ڈرامہ ہے اس کی جو مختلف اقساط ہیں, خاص طور پر یہ جو اسپیسیفک ایپیسوڈ نمبر 17 ہے اس کے نیچے لوگ جا کے کامنٹ کر رہے ہیں, اسکرین شاٹ شیئر کر رہے ہیں بار بار ان چیزوں کے. تو میرا بھی یہی کہنا ہے کہ سیفی کو فوری طور پر ان کی پینٹنگز یا تو آپ واپس دے دیں تاکہ وہ اس کو بیچے اور جو بھی ان کے ذہن میں اس کی قیمت ہے وہ وصول کریں, کیونکہ ان کو ظاہری بات ہے جب کام کر رہے ہیں تو ان کو پیسے بھی چاہیے اس کے, یا پھر آپ جو وہ رقم مانگتے ہیں ان کو ادا کرتے ہیں. تو اب دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے, لیکن یہ افسوسناک چیز ہے. بہت زیادہ سوالات بھی یہ چیز اٹھا رہی ہے کہ اب کس چیز کی چوری کو روکا جائے. آپ کسی کا آرٹ بھی چوری کر سکتے ہیں, کچھ بھی کر سکتے ہیں. اور اگر سندھ کی بات کی جائے, میں کافی عرصے تک وہاں پر بہت سے پروگرامز کرتی رہی اور بہت کچھ اس طرح کی چیزیں میں نے نوٹس کی, لیکن یہ ایک انوکھی چوری ہے جو میں نے دیکھی ہے. مطلب میں کبھی سوچ نہیں سکتی کہ کسی کی تصاویر چوری ہو جائیں گی, کسی آرٹسٹ کی کریشن کو آپ چوری کر لیں گے. پھر یہی لگتا ہے کہ فریئر ہال میں جو ایگزیبیشنز ہوتی ہیں وہاں پر تمام آرٹسٹ جو کام کرتے ہیں یا اپنے آرٹ کے نمونے وہاں پر نمائش میں رکھتے ہیں, ان تمام لوگوں سے بھی پوچھا جائے کہ جناب آپ کتنے پیسز وہاں پر دیتے ہیں, کیا آپ کو وہ تمام قیمت وصول ہوتی ہے, کیا چوری تو نہیں ہوئی آپ کی چیزیں. تو اس بات کو بھی ذرا بغور جائزہ لیا جانا چاہیے. بہرحال سندھ حکومت باتیں تو بہت ہو رہی ہوتی ہیں لیکن کر کچھ نہیں پا رہی ہوتی. یہ لوگ دن رات محنت کرتے ہیں. کسی بھی ڈپارٹمنٹ سے آپ کا تعلق ہو, جب آپ روزگار کی تلاش میں یا کام کی تلاش میں گھر سے باہر نکلتے ہیں تو آپ بہت محنت سے کام کر رہے ہوتے ہیں, بڑے دل جمعی سے. کسی بھی کام پہ بہت محنت لگتی ہے, اور اس طرح کے لوگوں کا حق مار لینا, ان کی محنت رائیگاں چلی جاتی ہے. وہ کتنے افسوس میں آتے ہوں گے جب اس بچے کی یہ تصویر غائب ہو گئی ہوگی, پینٹنگ غائب ہو گئی ہوگی. وہ کتنا دکھی رہا ہوگا, اس نے کوشش کی ہوگی اپنے تئیں, لیکن اس کو کتنا بڑا دھچکا پہنچا ہوگا کہ یہ تصاویر گم نہیں ہوئی تھیں, یہ تصاویر جی موجود ہیں اور ڈرامہ میں استعمال ہو رہی ہیں. تو اس پر ضرور انویسٹیگیشن ہونی چاہیے, اور کم از کم جو ARY کی انتظامیہ ہے کچھ اور نہیں تو اس بچے کو اس کی تصاویر ہی واپس دے سکتی ہیں یا اس کا معاوضہ ادا کر دیا جائے. تو سیفی آپ کے ساتھ انصاف ہونا چاہیے, آپ کی پینٹنگز یا اس کا معاوضہ آپ کو ملنا چاہیے. اور دیکھنے والے تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ ضرور اس چیز کو ہائی لائٹ کیجیے گا. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.